बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सही चौधरी। आइन के आर्टिकल 63 ए की तशरीह से मुतल्लक नज़रसानी की दरखास्तों की समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया था, जिसमें मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर भी शामिल थे। मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर बेंच में नहीं बैठे समाअत के दौरान, लेकिन उन्होंने ऊपर तले 2 खत जो हैं वो रजिस्ट्रार के नाम लिख दिए हैं। सुना तो किसी और का था कि किसी और साहब का नंबर लगा हुआ है घर जाने के लिए, लेकिन मुझे लगता है कि वो जो तरतीब है ना कि किसी और का नंबर लगा हुआ था, वो तरतीब बदलने वाली है। मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने जो खत लिखे हैं और जो किरदार अदा किया है ये 63A के बेंच के हवाले से, इसका हम कानून और आइन के तनाज़ुर में जायज़ा ले लेते हैं। ये 63A की तशरीह जिस बेंच ने की थी और ये डिक्लेयर कर दिया था, जो सदारती रेफरेंस था। जब अदम एतमाद की तहरीक का मामला चल रहा था इमरान खान के ख़िलाफ़, तो उस वक्त इन्होंने इमरान खान की हुकूमत ने एक सदारती रेफरेंस भेजा था 63A की तशरीह से के मतलब, और उसमें उन्होंने ये सवाल भी रखा था कि क्या जो पार्टी पॉलिसी के बरक्स अरकान असम्बली हैं, यानी कौमी असम्बली के अरकान हैं, वो अगर वोट देते हैं अदम एतमाद की तहरीक में या कॉन्फिडेंस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से, क्योंकि ये ओपन होता है, ये जो वोटिंग होती है ये ओपन बैलेटिंग के ज़रिए होती है, तो क्या उसका वोट जो है वो गिना जाएगा? ये एक उसमें सवाल था। और इन्होंने ये जो 5 रुकनी बेंच था, जिसमें मैंने कल भी अर्ज़ किया था बंदयाल साहब की सरबराही में, उसमें मुनीब अख्तर साहब भी थे, एजाज़ुल अहसन साहब भी थे। इन 3 जजों ने ये जो तशरीह की थी, उन्होंने कहा था जनाब नहीं, वो नहीं गिना जाएगा, वोट शुमार ही नहीं होगा। और फिर वो फौरी तौर पर जो बंदा है जो पार्टी पॉलिसी के बरक्स वोट देगा, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या नो कॉन्फिडेंस का, तो वो फौरी तौर पे डी-सीट हो जाएगा, घर चला जाएगा। 2 जजेस ने उस बेंच में इख्तिलाफ किया था, जस्टिस मदर आलम मियां खेल साहब ने और जस्टिस जमाल खान मुद्दोखेल साहब ने। 2 जज घर जा चुके हुए हैं, तो मुनीब अख्तर साहब जो है उनको बेंच में, ज़ाहिर है जो नज़रसानी की दरख्वास्त होती है वो वही बेंच बनता है जो पहले समाअत कर चुका होता है। तो अब एजाज़ुल अहसन साहब की जगह उन्होंने अमीनुद्दीन खान साहब को शामिल कर लिया और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जगह उन्होंने काजी फाज़ल साहब ने बतौर चीफ जस्टिस खुद को शामिल कर लिया। अब इन्होंने बेंच में बैठने के बजाय, यानी कल 30 नवंबर को उसकी समाअत थी, इस केस की लगा हुआ था, काज़ जारी हो चुकी हुई थी, तो 30 नवंबर को इन्होंने मुनीब अख्तर साहब ने एक ख़त लिखा रजिस्ट्रार के नाम। अच्छा, उसमें एक बात तो ये कहते हैं मुनीब अख्तर साहब कि जनाब जब अजलास हुआ था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का, जब अभी आर्डीनेंस के ज़रिए वो तब्दील नहीं हुई थी कमेटी, और उसमें मुनीब अख्तर साहब और मंसूर अली शाह साहब भी शामिल थे, तो उन्होंने ये कहा कि जनाब उस वक्त आपने, यानी चीफ जस्टिस को मुखातब करके कहा है उन्होंने कि चीफ जस्टिस ने उस वक्त इस बेंच की सरबराही के लिए जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब का नाम जो है तजवीज़ किया था, लेकिन अब कोई वजह बताए बगैर जो चीफ जस्टिस हैं वो खुद इस बेंच की सरबराही करने बैठ गए हैं, ये इन्होंने कहा। अच्छा, अब जो इनका खत है ना, उसका पैराग्राफ नंबर 2 जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं। उसमें ये खुद कह रहे हैं कि जनाब आपने तजवीज़ किया था नाम मंसूर अली शाह साहब का, लेकिन मिनॉरिटी मेंबर के तौर पे, यानी उन्होंने अकेले थे जिन्होंने ये तजवीज़ दी थी मंसूर अली शाह साहब इस बेंच की सरबराही करें, आपने तो इसका मतलब मुस्तरद कर दिया था। अब आप कैसे कह सकते हैं? उस वक्त या तो फैसला हो जाता ना, आप तीनों ये फैसला कर लेते कि जनाब ठीक है, मंसूर अली शाह साहब जो है 63A से मुतल्लिक जो नज़रसानी की दरखास्तें हैं उस बेंच की सरबराही करेंगे। अब आप कह रहे हैं कि जनाब आपने उस वक्त तजवीज़ किया था, लेकिन बतौर मिनॉरिटी मेंबर, यानी 2 जज जो हैं, उस 2 रुकन हैं जो कमेटी के, उन्होंने तो हामी नहीं भरी थी। और दूसरी बात जो इन्होंने की है वो कहते हैं कि 23 नवंबर को चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में जो आर्डीनेंस के जरिए तरमीम की गई थी, उसके तहत नई कमेटी तश्कील देके
اجلاس طلب کیا تھا 23 نومبر کو. اب جو کمیٹی ہے اس میں سے منیب اختر صاحب کو نکال دیا گیا اور ان کی جگہ امین الدین خان صاحب جو ہیں ان کو شامل کر لیا گیا ہے. منصور علی شاہ صاحب جو ہیں انہیں کمیٹی سے نکالا نہیں جا سکتا کیونکہ جو آرڈیننس ہے، ترمیمی آرڈیننس جو ترمیم آئی ہے اس میں یہی ہے کہ چیف جسٹس ہوں گے، سینئر ترین جج ہوں گے، اور ایک جو جج ہوں گے وہ ہوں گے جن کو چیف جسٹس نامزد کریں گے. تو انہوں نے منیب اختر صاحب کو نکال دیا. تو انہوں نے کہا کہ جناب منصور علی شاہ صاحب اس بینچ میں اس اجلاس میں شریک نہیں ہوئے تھے، لیکن انہوں نے آپ کو خط لکھا تھا جس میں بہت سارے آئینی سوالات اٹھائے گئے تھے. اچھا وہ کون سے آئینی سوالات تھے؟ اس میں تو کچھ وضاحتیں طلب کی گئی تھیں. اس میں تو یہ کہا گیا تھا کہ جو آرڈیننس جو ہے اس کو ماننے سے انکار کیا گیا تھا، قانون کو ماننے سے انکار کیا گیا تھا. ظاہر ہے اب جو علی ظفر صاحب ہیں جو سماعت کے دوران پیش ہوئے ہیں اس بینچ کے سامنے، جس میں منیب اختر صاحب شامل نہیں تھے، باقی 4 ججز جو ہیں وہ بیٹھے تھے، تو انہوں نے علی ظفر سے جو عمران خان کی نمائندگی کر رہے ہیں اور عمران خان کی نمائندگی کی بینچ نے انہیں اجازت دے دی ہے، تو وہ ان سے پوچھا کہ جناب یہ جو قانون ہے کیا آپ کے خیال میں نافذ عمل ہے؟ ان کے جناب بالکل، جب تک یہ قانون جو ہے یہ کالعدم نہیں ہو جاتا یا معطل نہیں ہو جاتا یا اس پہ عمل درآمد نہیں روک دیا جاتا، یہ حکم امتناعی نہیں آ جاتا، اس وقت تک تو یہ قانون ہے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو کمیٹی ہے نا، یہ 2 ججوں نے آپ نے فیصلہ کیا ہے بیٹھ کے. کمیٹی کے 2 ارکان تھے، یہ 3 ارکان ہونے چاہیے تھے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ تینوں ارکان بیٹھتے پھر کمیٹی کا اجلاس ہو سکتا تھا. اچھا اب جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں آرڈیننس کے ذریعے ترمیم آئی ہے نا، بہت سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ جو سیکشن ہے نا 2 اس کا، اس میں ابتدائی حصے میں ترمیم کی گئی ہے کہ جناب جو کمیٹی کے ممبران جو ہیں وہ کون ہوں گے، یعنی کہ سینئر موسٹ 2 ججز کی بجائے ایک سینئر موسٹ رکھا گیا اور ایک وہ جسے چیف جسٹس نامزد کریں گے. اب ہم آپ کو سکرین پہ دکھا رہے ہیں اس کا جو سیکشن 2 ہے، اس کا جو سب سیکشن 3 ہے وہ ابھی تک قائم ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ کمیٹی اکثریت رائے کے ساتھ فیصلہ کرے گی. یعنی 2 ججوں نے جو فیصلہ کر لیا وہی کمیٹی کا فیصلہ ہے. اب تیسرا جج آتا ہے نہیں آتا ہے، وہاں آ کے اختلاف کرتا ہے نہیں کرتا ہے، یہ غیر متعلقہ چیز ہو جاتی ہے. یہ سیکشن کہہ رہا ہے کہ جناب اکثریت رائے کے ساتھ فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اور دوسرا جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے بھی اس قانون کو نہیں مانا، اور منیب اختر صاحب جو ہے انہوں نے بھی نہیں مانا. انہوں نے تو یہ شرط رکھی تھی کمیٹی میں بیٹھنے کے لیے کہ جناب منیب اختر صاحب کو واپس لائیں، یا یہ جو آرڈیننس ہے اس کا جوڈیشل سائٹ پہ جائزہ لے، فل کورٹ بیٹھے، یا پھر جو رولز کمیٹی ہے جو فل کورٹ بیٹھتی ہے انتظامی طور پہ وہ اس کا جائزہ لیں. جب تک یہ نہیں ہوگا میں کمیٹی کے اجلاس میں نہیں آؤں گا. باقی تو واقعاتی سوالات تھے. انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ جناب یحییٰ فریدی صاحب کا نمبر تھا منیب اختر کے صاحب کے بعد، لیکن آپ نے ان کی بجائے امین الدین خان کو کیوں شامل کیا؟ ایک سوال کیا. تو اس کے جواب میں چیف جسٹس نے کہا جناب آپ کے سامنے کل بات ہوئی تھی یحییٰ فریدی صاحب کے ساتھ. ایک تو یہ کہ یحییٰ فریدی صاحب اس دن جمعے والے دن جب اجلاس بلایا گیا تھا، جب کمیٹی تشکیل دی جا رہی تھی تو چلے گئے تھے اسلام آباد سے، تو امین الدین خان صاحب دستیاب تھے، ایک بات. اور دوسرا یہ کہ کل آپ ہی کے سامنے میں نے یحییٰ فریدی صاحب سے پوچھا تھا کمیٹی میں شمولیت سے متعلق، تو انہوں نے کمیٹی میں شامل ہونے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا، وہ نہیں شامل ہونا چاہتے تھے. تو جب جج شامل ہی نہیں ہونا چاہتا تو پھر اس کو کیسے زبردستی تو نہیں کی جا سکتی. اور دوسرا جو انہوں نے اعتراض کیا تھا، جو کہتے ہیں آئینی سوالات اٹھائے تھے، ایک انہوں نے یہ کیا تھا منیب اختر کو کیوں نکالا. تو چیف جسٹس صاحب نے 11 پوائنٹ بتائے. ان میں جو ان کا مفہوم ہے، خلاصہ ہے، وہ یہ ہے کہ جناب یہ جو ہے نا منیب اختر صاحب یہ سسٹم کو سموتھلی آئین اور قانون کے مطابق چلنے نہیں دے رہے، رکاوٹیں ڈال رہے ہیں. جو آئینی حقوق ہیں سائلین کے ان کو متاثر کر رہے ہیں، اور پھر کام چور ہیں. 11 بجے جو ہے یہ بند کر دیتے ہیں اپنی دکان. دوسرے ججز جو ہیں انہوں نے تفضیلات کا اظہار کیا جن کے ساتھ بینچ میں بیٹھتے ہیں. تو بھائی جی کون سے آئینی سوالات جن کے جواب آپ تلاش کر رہے ہیں؟ اور پھر ایک اور چیز جو انہوں نے کی ہے، جو کل کے ویلاگ میں نے یہ کہا تھا کہ جناب یہ اعتراض اٹھائیں گے. ایک تو یہ
کمیٹی کی تشکیل اور بینچ کی تشکیل کے حوالے سے وہ بالکل انہوں نے وہی کیا. اور دوسرا میں نے یہ کہا تھا کہ مسٹر جسٹس مظہر علی میاں خیل جو ڈھاک جج ہیں اس وقت، ان کی شمولیت پر اعتراض اٹھائیں گے. جی انہوں نے ان کی شمولیت پہ اعتراض اٹھایا ہے منیب اختر صاحب نے. اور کہا کیا ہے، انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جناب 19 جولائی کو جب اجلاس ہوا تھا ہماری کمیٹی کا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا، جس میں منیب اختر صاحب بھی تھے اور منصور علی شاہ صاحب بھی تھے، تو وہاں یہ امور طے ہو گئے تھے ڈھاک ججوں کے حوالے سے. اور وہ کیسے ہوئے تھے؟ 2-1 سے. یہ 2 سوال منیب اختر صاحب اور سید منصور علی شاہ صاحب اور یہ منیب اختر صاحب ایک طرف ہو گئے تھے اور قاضی صاحب اکیلے رہ گئے تھے. اور قاضی صاحب نے جو خط لکھا ہے منصور علی شاہ صاحب کو جواب میں، اس میں انہوں نے ذکر بھی کیا ہے منیب اختر کا، جو 11 پوائنٹ انہوں نے بتایا کہ جناب اس کو کیوں نکالا کمیٹی سے. تو اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب جو ان کے سینئر جج تھے، ظاہر ہے جو ڈھاک جج ہیں دونوں ان سے سینئر رہ چکے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں، تو ان کے ساتھ ان کا رویہ جو ہے وہ درست نہیں تھا، بلکہ عدم احترام کا جو معاملہ تھا، اس طرح کا ان کا رویہ تھا ان کے حوالے سے. اچھا، اب جو میری اطلاع ہے، جو کل میں نے ذکر کیا تھا آئین کے آرٹیکل 260 کا، جو تعریف یا ڈیفینیشن سے متعلق ہے اور توضیحات سے متعلق ہے مختلف آرٹیکلز کے حوالے سے، تو انہوں نے سید منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب نے جو کمیٹی ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی، اس میں آئین کے آرٹیکل 260 کا سہارا لیا تھا. اچھا، وہاں جو سہارا لیا تھا انہوں نے اپنی مرضی سے تشریح کی 260 کی. اچھا، 260 جو ہے وہ ہم آپ کو سکرین پہ، کل میں نے ذکر کیا تھا، آج سکرین پہ بھی میں دکھا رہا ہوں. اس میں لکھا ہو کہ جج کی تعریف. جج کی تعریف کیا ہوگی؟ جج کس کو کہیں گے؟ وہ کہتے ہیں جناب سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں نا، ان میں جج کے ساتھ جو چیف جسٹس ہے وہ بھی جج سمجھا جائے گا، یعنی وہ بھی جج میں شامل ہے تعریف میں. اور اس کے ساتھ ہی سپریم کورٹ کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا، لکھا ہوا ہے قائم مقام جج جو ہوگا سپریم کورٹ کا وہ بھی جج شمار ہوگا. اچھا، یہ کہتے ہیں کہ اس میں اڈہاک جج کا ذکر ہی نہیں ہے اس میں. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اڈہاک جج جو ہے اس تعریف کے تناظر میں اگر دیکھیں تو اڈہاک جج تو پھر ہے ہی نہیں سپریم کورٹ میں. وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اڈہاک جج، وہ چھولے بیچنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ماضی میں جتنے بھی ڈھاک ججز لگائے گئے ہیں، آخری دنوں میں ہم نے دیکھا خلیل الرحمن رمدے صاحب تھے، وہ بینچ نمبر 1 میں بیٹھا کرتے تھے، افتخار محمد چوہدری والے بینچ میں، اور ہر قسم کے جو مقدمات ہیں ان کی سماعت میں شامل ہوتے تھے. انہوں نے جو چیف جسٹس نے خط لکھا ہے کہ ان 2 ججز کو، یعنی سردار طارق مسعود جو ڈھاک جج ہیں اور جسٹس مظہر علی میاں خیل صاحب، ان کو 1100 مخصوص مقدمات کی سماعت تک محدود کر دیا. اور جو شرعی اپلیٹ بینچ ہے اس میں بھی نہیں شامل ہونے دیا ان کو کہ جناب آپ دونوں بیٹھے اور بس یہ جو مقدمات ہیں نا 1100 ان کو ذرا دیکھیں دکھیں. حالانکہ یہ جو قائم مقام جج کا ذکر ہے، یہ کیوں ذکر کیا گیا ہے؟ جو قائم مقام جج ہوتا ہے سپریم کورٹ کا، وہ آئین کے آرٹیکل 181 کے تحت جو ہے وہ اس کا تقرر ہوتا ہے. اس کی ضرورت اس لیے تھی 181 والے کی، قائم مقام جج کی، کہ وہ ہائی کورٹس کے جج ہیں، جب سپریم کورٹ کا کوئی عہدہ خالی ہو جاتا ہے جج کا، یا کوئی جج چھٹی پہ چلا جاتا ہے یا کام کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا، تو پھر اس کی جگہ پہ عارضی طور پہ غیر حاضر جج کی جگہ یا عدم دستیاب جج کی طرح یا ریٹائرڈ جو سیٹ خالی ہو، اس پر ہائی کورٹ سے ایک جج جو ہیں ان کو عارضی طور پہ قائم مقام جج مقرر کیا جاتا ہے. اچھا، یہ جو 181 ہے نا، یہ دوبارہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، اس میں یہ نہیں لکھا ہوا، صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ عارضی طور پہ اس کا تقرر ہوگا. یعنی وہ جج جو ہے جو سپریم کورٹ میں کام کرے گا، اصل میں متعلقہ ہائی کورٹ کی اسٹرینتھ پہ ہوگا. اس لیے ضروری تھا کہ یہ نہ سمجھا جائے جناب وہ تو ہائی کورٹ کا جج ہے. اس لیے 260 میں یہ ضروری تھا کہ ذکر کیا جائے کہ جو قائم مقام جج ہے سپریم کورٹ میں، وہ بھی سپریم کورٹ کا جج شمار ہوگا. اب جو اڈہاک جج ہے اس کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ اڈہاک جج اور دوسرے جو مستقل جج ہیں وہ برابر ہیں. اب وہ ہیں 182 کے تحت
आइन का आर्टिकल 182 जो ढाक जजों से मुतल्लिक है, ये हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। इसमें ये लिखा हुआ है कि ऐसा जज जिसे सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुए अभी 3 साल का अरसा ना गुजरा हो, उसे मखसूस मुद्दत के लिए सुप्रीम कोर्ट में एडहाक जज मुकर्रर किया जा सकता है। ये तो हो गया। इसके साथ ही आगे जाके वजाहत कर दी गई है कि इससे वही इख्तियार समाअत हासिल होगा और इसके वही इख्तियारात होंगे जो सुप्रीम कोर्ट के जजों के हैं, यानी जो मुस्तकिल जज हैं। तो इसलिए वहां जो है 260, उसमें तो जो मुस्तकिल जजेस हैं उनका भी जिक्र नहीं, सिर्फ जज लिखा हुआ है। तो फिर ये उन जजों में शुमार होते हैं। 182 को अगर देखा जाए, इन्होंने मुनीब अख्तर साहब जो है ना, इन्होंने हमेशा अपनी मर्जी से आइन की तशरीह की है, और 260 की भी ये और 182 की भी ये अपनी मर्जी से तशरीह कर रहे हैं। अब इन्होंने लिखा है कि जनाब मजहर आलम मियाँ खेल साहब को आपने शामिल करके जो शामिल किया है, ये तो 182 आर्टिकल जो है उसके मुनाफी है। वो 182 मैंने आपको दिखा भी दी है, पढ़ भी दी है कि एडहाक जज के और आम जजों के इख्तियारात जो हैं उनमें कोई फर्क नहीं, बराबर हैं। वो सारे इख्तियारात इस्तेमाल करेंगे जो आम जजेस जो हैं, जो मुस्तकिल जजेस हैं, वो इस्तेमाल करते हैं। और जो दूसरी कायम काम जज वाली 260 में जो जिक्र है, वो इस वजह से कि वो मुतलका हाई कोर्ट की स्ट्रेंथ पे होते हैं, कायम काम होते हैं, आर्जी तौर पे जाते हैं। वो उन्होंने वापस आना होता है हाई कोर्ट में, इन्होंने रिटायर हो जाना होता है, जो मुकर्रर मुद्दत के बाद इन्होंने सुबकदोश हो जाना होता है अपने ओहदे से। ये फर्क है। और फिर जैसा मैंने अर्ज किया कि जो अपनी मर्जी से हमेशा तशरीह करते रहे। अब 63A वाला मामला देख ले, उसमें मुतअद्दिद विलाग में कर चुके हैं, बहुत सारे लोग जो कह चुके हुए, इनके अपने लोग कह चुके हुए हैं यार कि ये रीराइट करने के मुतरादिफ है, इन्होंने की है। ये जो 63A इन्होंने कहा जमहूरियत के लिए हम ये कर रहे हैं। जब जो बेंच था उन्होंने जो फैसला किया था 3-2 से आया था, 2 जजों ने इख्तिलाफ किया था, जनाब ये आप क्या कर रहे हैं, रीराइट कर रहे हैं। तो उससे जो अदम एतमाद से मुतल्लिक आइन का आर्टिकल है, वज़ीर आज़म के अदम एतमाद से मुतल्लिक, वो है 95। उसमें यह है कि जनाब जो टोटल अरकान है, रुकनियत जो टोटल है, उसकी अक्सरियत जो है अगर अदम एतमाद का इजहार कर दे उनके ऊपर, वज़ीर आज़म के ऊपर, तो फिर वो घर चले जाएंगे। इसी तरह जो वज़ीर आला हैं या वज़रा आला हैं चारों सूबों के, उनके खिलाफ अदम एतमाद के मुतल्लिक भी यही असूल है। इन्होंने उन दिन बड़ा रौला शोला पड़ा हुआ था और ख्याल यह था कि पीटीआई के बंदे जो हैं ये तोड़ लिए जाएंगे। तो इन्होंने ये तशरीह कर दी जनाब उनका वोट ही शुमार नहीं होगा, हालांकि वहां ये बात ही नहीं है। उसमें ये लिखे वोट, यानी जो वो आर्टिकल है उसकी जो रूह है वो ये कहती है कि जनाब वोट शुमार होगा, लेकिन उसके बाद उनके खिलाफ डीसीट करने के लिए जो पार्टी है वो कार्रवाई कर सकती है। वो एक प्रोसेस बकायदा दिया हुआ है। इनका नहीं। अब अगर इनकी बात मान ली जाए तो इन्होंने जो 95 आर्टिकल अदम एतमाद वाला वज़ीर आज़म के खिलाफ, उसे गैर मौसर बना दिया। अगर एक पार्टी की अक्सरियत है और बहुत सारे लोग जो हैं वो अदम एतमाद का इज़हार कर रहे हैं उस पार्टी के, जो वज़ीर आज़म की पार्टी है, कि जनाब थोनू नहीं रहना चाहिए वज़ीर आज़म, और अदम एतमाद की तहरीक आ जाती है अपोजिशन की मदद से, तो उनके तो वोट ही शुमार नहीं होंगे, वो तो वोट ही नहीं दे सकते। अब अक्सरियत जो है वो अपोजिशन को शो करना पड़ेगी, तो वो शो नहीं कर सकेंगे। तो ये 95 कहां गया? कैसे अदम एतमाद की तहरीक जो है वो मंजूर होगी या पास होगी? तो वो ज़ाहिर है जिस बंदे ने फ्लोर क्रॉसिंग करनी है तो उसने रिस्क लेके, अपनी सीट का रिस्क लेके वो फैसला करना है वोट देने के लिए। इन्होंने कहा नहीं जब उसका वोट ही शुमार नहीं होगा। बहरहाल ये निविश्ते दीवार है, ये जो है ना वोट शुमार ना होने वाली बात, ये वापस हो जाना है, एक बात। और दूसरी जो बात ये है कि ये कह रहे हैं, बातें कर रहे हैं, अच्छा और भी कई एक मिसालें हैं। ये जो अभी इन्होंने फैसला दिया है 8 जजों ने मखसूस नशिस्तों वाला कि पीटीआई को दे दी जाए, हालांकि पीटीआई ना वहां मदई थी, ना पीटीआई ने मांगा, बस इन्होंने दे दी उनको। और इससे पहले भी इन्होंने जो सेनेट के इलेक्शन हो रहे थे तो उस वक्त एक सदारती रेफरेंस आया था अदालत में, इन्हीं के पास गुलजार साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच था। मुनीब अख्तर साहब भी थे, एजाज अल हसन साहब भी थे। और आपको याद होगा मुनीब अख्तर साहब ने बड़े कह रहे थे कोई
اس میں یہ تھا، سوال یہ کیا گیا تھا کہ کیا جو سینٹ کے الیکشن ہیں وہ اوپن بیلٹنگ کے ذریعے ہو سکتے ہیں، جیسے وزیر اعظم کا الیکشن ہوتا ہے یا وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہوتا ہے کہ اوپن ہوتا ہے، وہ خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے نہیں ہوتا، تو کیا ہو سکتے ہیں؟ تو یہ بار بار کہہ رہے تھے جناب ہو سکتا ہے، اور یہ کہہ رہے تھے جناب جو سیکریسی ہوتی ہے نا ووٹ کی، وہ دائمی نہیں ہوتی، کبھی تو کبھی پتہ چل ہی جانا ہوتا ہے۔ یہ انہوں نے فیصلہ کر دیا تھا، لیکن یہ بات برقرار رکھی تھی کہ جناب جو سیکریٹ بیلٹنگ کے ذریعے ہی ہوگا، لیکن کوئی سیکریسی جو ہے وہ دائمی نہیں ہوتی۔ پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ جب پنجاب میں اسپیکر کا الیکشن ہوا، حمزہ اور پرویز الہی کا رولا شولا پڑا ہوا تھا، تو اس وقت جو بیلٹ پیپر تھے ان کے اوپر سیریل نمبر لگا دیے گئے تھے، کئی ایک بیلٹ پیپر ہوئے، یعنی جو کاؤنٹر فاؤل ہے اس کے اوپر جو نمبر ہے وہی بیلٹ پیپر میں، وہاں نام لکھا ہوتا ہے، انگوٹھا لگا ہوتا ہے، دستخط ہوتے ہیں، تو وہ پتہ چل جائے گا جناب یہ 777 ہے تو ادھر بھی 777 ہے، پتہ چل جائے گا 777 والا کس کو ووٹ ڈال کے گیا ہے۔ یہ ہوا تھا یہاں پنجاب اسمبلی میں، اس فیصلے کے نتیجے میں اس طرح کے فیصلے دیے ہوئے۔ بہرحال ایک صاحب جو مجھے بتا رہے تھے سپریم کورٹ کے سابق جج، جو ری رائٹ کرنے تسلسل کے ساتھ جو ججز جو ہیں وہ ری رائٹ کر رہے ہیں آئین کو، کانسٹیٹیوشن کو، تو جو 26ویں ترمیم ہے اس میں اس بات کو بھی شامل کرنا چاہیے کہ اسے بھی مس کنڈکٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جانا چاہیے کہ جو سیلف ایکسپلینیٹری ہیں آرٹیکل، ان کی آپ نئے سرے سے وضاحت کیسے کر سکتے ہیں، کیسے ری رائٹ کر سکتے ہیں۔ بہرحال اس طرح کا اب پھر وہ جو ججز ہیں انہوں نے پھر یہ بھی کہا جناب جو خط ہے نا میرا، اس کو ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے، اس کیس کے ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے۔ یہ منیر اختر صاحب لکھ رہے ہیں اپنے خط میں، تو وہاں تو چیف جسٹس نے کہا جناب نہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ویسے بھی یہ طے شدہ امر ہے کہ جو بینچ میں شامل ہوتا ہے نا جج، اس نے بینچ کے اندر بیٹھ کے وہاں اعتراض کرنا ہوتا ہے، جو بھی کرنا ہوتا ہے۔ یہ باتیں یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ منیر اختر صاحب ایسا کریں گے، خط لکھیں، خود شامل نہیں ہوں گے، اعتراضات یہی کرنے تھے انہوں نے، لیکن یہ نہیں تھا کہ جناب یہ خط لکھ کے ذریعے رجسٹرار کو خط لکھ کے اب کہہ رہے ہیں جناب اس کو بینچ کا جو ہے یہ جو ریکارڈ ہے 63A والا اس میں شامل کیا۔ چیف جسٹس نے نہیں جناب ایسا نہیں ہو سکتا، ان کو آنا چاہیے تھا، بیٹھ کے جہاں اعتراض کرتے، تو ایسے تو کبھی نہیں ہوا کہ خط آئے اور وہ اس کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیا جائے۔ اچھا پھر لیکن بعد میں جب تحریری فیصلہ آیا ہے تو وہ انہوں نے اس میں ان کا جو خط ہے اس کو شامل کر لیا، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ جناب ہم کوشش کریں گے کہ منیب اختر صاحب جو ہیں جو کل یعنی آج 1 اکتوبر کو جو سماعت ہوگی اس بینچ میں بیٹھیں، اگر نہیں بیٹھیں گے تو پھر جو ہے ہم نئی کمیٹی جو ہے وہ نیا بینچ تشکیل دے دیں گے، منیب اختر صاحب کو نکال دیں گے اور ان کی جگہ نیا جج جو ہے اس کو شامل کر لیا جائے گا۔ تو اس کے بعد منیب اختر صاحب نے ایک اور خط جو ہے وہ کٹکا دیا رجسٹرار کے نام، اور اس میں وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ فیصلہ جو ہے نا 4 ججوں کا وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، دستخط ان کی مہر بنی ہوئی ہے، منیب اختر صاحب کی 5 ججوں کی مہر بنی ہوئی ہے۔ یہ کہتے ہیں جناب وہاں میرا نام تو ہے لیکن میں تو بینچ میں بیٹھا ہی نہیں، میں بیٹھتا تو پھر ہوتا نا۔ وہ کہتے ہیں جی اس بینچ کی جو کاروائی ہے 4 ججوں کی، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اچھا ایک بات، اچھا پہلے خط میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب میرے خط کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیا جائے، اگر وہ بینچ 4 ججز جو ہیں وہ اس کی منظوری نہیں دیں گے تو پھر آپ کے خط کو، پہلے والا جو خط ہے اس کو ریکارڈ کا حصہ کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ اب جو بعد میں اس نے خط لکھا ہے ان کو اس کو بھی ریکارڈ پہ لایا جائے، رجسٹرار کو کہہ دیا جناب فائل پہ لگا دیں، یہی مطلب بنتا ہے نا، پہلے تو بینچ بیٹھا ہوا تھا۔ ان کا جو دوسرا خط ہے وہ انکار ہے، یعنی یہ نہیں مانے بینچ میں بیٹھنے کے لیے۔ تو اس کے بعد نیا اجلاس جو ہے پروسیجر کمیٹی کا وہ بلا لیا گیا ہے، اور 11:30 بجے سے پہلے نیا بینچ جو ہے وہ تشکیل پا جائے گا، ان کی جگہ اور جج صاحب آ جائیں گے۔ اب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ 4 ججز جو ہیں وہ اس کیس کی سماعت نہیں کر سکتے تھے، اور میری مہر جو ہے وہ موجود ہے لیکن میرے دستخط نہیں ہے، تو یہ فیصلہ نہیں ہے، یہ عدالتی حکم نہیں ہے یا عدالتی کارروائی نہیں ہے، یہ کہہ رہے ہیں۔ حالانکہ ماضی میں خود یہ کر چکے ہوئے ہیں، جب قاضی فائز عیسیٰ نے ایک سو موٹو لیا تھا 2 رکنی بینچ نے، اور پھر اس پہ گلزار صاحب نے ایک بڑا بینچ بنا دیا تھا،
तो उस वक्त ये उठ गए थे, काजी साहब के साथ बदतमीजी की थी बेंच के अरकान ने, और फिर ये उठ गए थे और फिर जाके काजी साहब को निकाल दिया था। तो उस वक्त जो बेंच था उसने काजी साहब के दस्तखतों के बगैर वो फैसला कैसे जारी कर दिया था। और भाई साहब जो तुझे किया है ना, थोड़े अगे आ रहे हैं। मेरा ख्याल है कि ये वैसे फर्स्ट इंप्रेशन का मामला है। कभी नहीं हुआ कि जनाब कोई जज जो है वो बैठे बगैर इनकार कर दे, उठ जाए बेंच से। और ये भी कह रहे हैं कि जनाब मैं जो है ना बेंच से इनकार नहीं कर रहा बैठने से, लेकिन अदम दस्तयाबी की बुनियाद पे इसको तस्वर किया जाए कि मैं अदम दस्तयाब हूं। तो चीफ साहब ने कहा भाई साहब आपने सारा दिन तो केसों की समाअत करते रहे और जो चाय पीने के लिए चाय के वक्फे के दौरान आप कमेटी रूम में भी मौजूद थे, अब आप कह रहे हैं इसको अदम दस्तयाबी तस्वर किया जाए। ये जो आइन है ना, इसके तहत जो हलफ उठाते हैं जजेस, उसमें ये लिखा हुआ है कि एक तो आइन के मुताबिक चलूंगा, आइन का तहफ़्फ़ुज़ भी करूंगा, और जो फैसले हैं वो कानून और आइन के ताबे रह के करूंगा। ये जो कानून है जिसको तस्लीम किया है इन्हीं के वकील ने, इमरान खान के वकील ने, अली जफर ने, कि जनाब कानून तो मौजूद है, इन फील्ड है, लेकिन कमेटी का इजलास ठीक नहीं हुआ, 3 जज बैठने चाहिए थे। वो मैंने बता दिए, वो सेक्शन मैंने दिखा दिए। ये इस बात का भी हल उठाते हैं कि आइन की पासदारी, कानून की भी पासदारी, और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो कोड ऑफ कंडक्ट जारी करती है हमारा, उसकी भी पासदारी करेंगे। तो अगर इसको देखा जाए तो मेरा ख्याल है ये कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी बनती है और हल्फ की भी खिलाफ वर्जी बनती है, ये जो मुनीब अख्तर साहब कर रहे हैं। और मैंने अर्ज किया ना, पहले नंबर शायद किसी और का था, तो अब लग मुझे रहा है कि वो तरतीब जो है वो बदल जानी है। तो ज़ाहिर है अगर तरतीब बदलती है तो अब तो ये एक फिट केस, एक तरह से बादी नज़र में एक फिट केस है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, जो मुनीब अख्तर साहब का किरदार है। तो फिर इसमें ज़्यादा देर भी नहीं है। ये वैसे ना अगले 8, 10, 15 दिन में बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो खुल के सामने आ जाएंगी। ये उसी तरह फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन का शिकार हैं जिस तरह इमरान खान साहब उस वक्त 2022 में डिप्रेशन का शिकार थे जब नए आर्मी चीफ का तकर्रर होना था। भागे फिर रहे थे, कभी इधर कभी गलती पे गलती, गलती पे गलती। जब कहते हैं ना कि किस्मत बुरी हो, माड़े दिन आ जान ते अकल ते परता पै जाता, कुछ इस तरह की सूरत हाल जी है ना। अब ये उस वक्त भी इमरान खान कामयाब नहीं हुए थे, अब भी इमरान खान साहब जो हैं उसी कैफियत से गुजर रहे हैं, और उनके साथ जो हमदर्दी रखने वाले जजेस हैं वो भी तकरीबन उसी कैफियत का शिकार है। अब खान साहब जो है, ये जो 26वीं तरमीम है, इसका रास्ता रोकने के लिए वो एक मरतबा फिर अफरा तफरी जो है पैदा करना चाह रहे हैं। जो रियासत की रेट है वो खत्म करना चाह रहे हैं। अब गंडापुर साहब जो कह रहे हैं वो तो बागियाना बयानात दे रहे हैं ना कि जनाब 1 गोली मारेंगे हम, 10 गोली मारेंगे। हमने पुलिस वाले पकड़ लिए थे, पंजाब पुलिस के बंदे, लेकिन फिर हमने तरस खा के छोड़ दिया कि इनके भी बच्चे हैं। इस तरह की गुफ्तगू फरमा रहे हैं वो। और फिर वो कह रहे हैं जनाब अब तो मैं वापस जा रहा हूं। जिस दिन रावलपिंडी में आना था उन्होंने, वो नहीं पहुंच सके थे, पहले मर्दान पहुंच गए। पेशावर से इस्लामाबाद आने के लिए मर्दान की तरफ क्या करने चले गए थे, फिर वो जो इंटरचेंज है पीछे, वहां रावलपिंडी तक पहुंचे नहीं थे और वहीं से चले गए जनाब। वो जो हमारे गौहर अली खान साहब है, उन्होंने कहा कि मैसेज आ गया जनाब, एहतजाज खत्म हो गया 7:30 बजे, पता नहीं कितने बजे, तो आप वापस जाएं। तो खान साहब जो है एहतजाज खत्म करने में उनको थोड़ी सी कहने की तकलीफ है या क्या हुआ। अब उन्होंने एक और हुक्म जारी कर दिया कि जनाब जुमे वाले दिन ना 4 अक्टूबर को डी चौक में दमादम मस्त कलंदर होगा। और भाई डी चौक में तो पाबंदी लगाई हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने भी। जब आप आ रहे थे 25 मई को वहां से मोटरवे पे, तो उस वक्त भी आपको कहा था जनाब डी चौक में नहीं जाना आपने, आप ऐसे चले गए थे। और उन्होंने कहा जनाब शायद उनको पता ना चला हो, बुंदियाल साहब वाली कोर्ट ने, तनवीर साहब ने, तो वो डी चौक में तो जा ही नहीं सकते आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले की। आप अदलिया की जो है आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं और अदलिया का हुक्म नहीं मान रहे, एक बात। और दूसरा ये कहते हैं कि जनाब 2 अक्टूबर को मियां वाली में और 5 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पे
जलसा होगा, एहतजाज होगा। तो ये उसी तरह की कैफियत पैदा करना चाह रहे हैं जैसे आर्मी चीफ के तकर्रर के हवाले से करना चाह रहे थे। तो इस वक्त भी जो 2 और 4 अक्टूबर को, यानी 2 अक्टूबर को कल मलेशिया के वज़ीर आज़म जो हैं अनवर इब्राहिम साहब, वो पाकिस्तान आ रहे हैं। 4 तारीख तक वो पाकिस्तान में रहेंगे और ये उस दौरान धरने दे रहे होंगे। और इसी माह जो है वो चीन के वज़ीर आज़म जो हैं वो आ रहे हैं। शंघाई ताबन तंजीम का इजलास यहाँ पे हो रहा है। तो ये अफरा तफरी, और इनका ख्याल है कि जनाब अफरा तफरी में शायद वो तरमीम वाला मामला जो है वो रुक जाए। उस वक्त भी नाकाम रहे थे, इस वक्त भी जो डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन का शिकार लोग हैं ना, वो इस मरतबा भी नाकाम रहेंगे। और जो मजबूत असाब वाले हैं, जिन्होंने पहले भी फाइट की है आइन और कानून के लिए, जो आइन और कानून के लिए फाइटर बने, अब भी जीत उन्हीं की होनी है। ये देख लीजिए। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह मुलाकात होगी नए भी इलाक़ के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।